नाज़रीन आदाब, खैर मकदम है आपका TAN न्यूज़ चैनल में। आइए नजरें डालते हैं आज की ताज़ा तरीन खबरों पर। इन दिनों वायरल बुखार में इजाफा देखा जा रहा है, जिसके पेश नज़र रुकने असम्बली हल्के कारवान कौसर मोइनुद्दीन ने सरकारी अस्पताल और बस्ती दवाखाने का दौरा किया। मरकजी हुकूमत की जानिब से गरीब अफराद को सहारा देने के लिए प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत माली इमदाद की जाती है, जिसके ज़रिए वो अपने रहने के लिए मकान बना सकते हैं। लेकिन रियासत उत्तर प्रदेश के महाराजगंज ज़िले में लोगों के घर तो नहीं बने, उल्टा उनके घर ही टूट गए। तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी से टीम इंडिया के क्रिकेटर मोहम्मद सिराज ने मुलाकात की। क्रिकेटर सिराज ने चीफ मिनिस्टर की रिहाइशगाह पर रेवंत रेड्डी से मुलाकात की। हैदराबाद के इलाके अंबरपेट में वाक़ गवर्नमेंट हाई स्कूल के 6ठी जमात की तालिबात के साथ फहश कलामी करने वाले टीचर के खिलाफ तालिबात के सरपरस्त और वालिदैन पुलिस से रुजू हुए और मुतालबा किया कि वेंकटेश नामी टीचर के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। वालिदैन और सरपरस्तों ने स्कूल पहुंचकर भी एहतजाज किया और बाद अज़ाम पुलिस स्टेशन पहुंचकर टीचर के खिलाफ शिकायत दर्ज करवाई। खातून ने इस वाक़े पर बातचीत करते हुए मीडिया को बताया कि 6वीं जमात की लड़कियों के साथ स्कूल टीचर गलत हरकत कर रहा है, जिससे लड़कियां स्कूल जाने से डर रही है। उन्होंने कहा कि स्कूल में इस मसले पर बात करने पर तमाम सरपरस्त जब यहां पहुंचे तो स्कूल के दीगर असातिज़ा ने लंच के बाद मुलाकात के लिए आने का मशवरा दिया और जब लंच के बाद स्कूल पहुंचे तो टीचर को भगा दिया गया। उन्होंने कहा कि अगर टीचर के खिलाफ कार्रवाई नहीं की जाती है तो स्कूल से लड़कियां तालीम तर्क करने भी तैयार है। स्कूल का नाम बोलो पहले। गवर्नमेंट हाई स्कूल है, लंगोटिया यार गवर्नमेंट स्कूल है। हमारे बच्चे 6 क्लास में पढ़ते, C सेक्शन के हैं। उनके फ्रेंड के संगात ऐसा करेगा तो सर वो भी डर के स्कूल को नहीं जाते बोल के रो रहे अब। इसलिए हम लोग भी आके थे, कंप्लेन कर रहे थे। लंच के बाद आओ बोले, हम लोग लंच के बाद आए थे, सर को भगा दिए। आके देखे तो हाई सर स्कूल में से निकाल देना, हमारे बच्चे डर के स्कूल को नहीं जा रहे। छोटे बच्चे हैं, उनको काला दूल्हा होना कहते, गोरा दूल्हा होना ही शादी करते हैं। तो पूछने की बात है, बच्चों को पढ़ाते सर, पढ़ा रहे भी नहीं सर। 2 घंटे की क्लास में कई को गले में हाथ, कमर में हाथ। बच्चे छोटे बच्चे, हमारे 6 क्लास के बच्चे ऐसा करे तो फिर कैसा? अब पुलिस क्या बोलती है, वहाँ जाके बयान लेते बच्चों से। बच्चे डर के एक बोलने का एक बोलते बच्चे। अब पेरेंट्स झूठे हो जाते, टीचर सच्चे हो जाते हैं वहाँ जाके। अब वही है, कंप्लेन दे के आए हम लोग। अब PS में, अमरपेट के PS में दिए। अब हमारे बच्चे डर के वो हो जाते, क्या बोलते ही जाने की जाके हमारे बच्चे। इसलिए हम लोग भी जा रहे हैं स्कूल के लिए। पुलिस से रिस्पांस क्या मिला आपको? अभी कुछ भी नहीं मिला। अभी कुछ भी नहीं बोले, उनकी साइड ले रहे हैं अभी। वो सर भी हम लोग को नहीं मिला अभी। सर से मिला ही नहीं, सर से मिलना है, वो सर को भगा दिए। हम लोग को नहीं मालूम, पूरे टाइम मैडम ही भगा दिए। 12 बजे आओ बोले, हम लोग को गए तक भजा दिए। क्या नाम है सर का? वेंकटेश। कौन सी क्लास के बच्चे? 6th क्लास के, AC, BC पूरे सेक्शन के हैं। 8th क्लास तक भी हुआ करते ये। 8th क्लास, 7th क्लास, 6th क्लास, पूरे 10th तक हुआ, मगर कोई भी नहीं बोल रहे हमारे बच्चे छोटे हैं। वो हम आके बोले बच्चे छोटे हैं, क्या मालूम बच्चों को सर कैसा करते क्या नहीं। इसलिए बुखार में इजाफा देखा जा रहा है, जिसके पेश नज़र रुकने असम्बली हल्के कारवान कौसर मोइनुद्दीन ने सरकारी अस्पताल और बस्ती दवाखाने का दौरा किया। सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन व रुकने पार्लियामेंट हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की खुसूसी हिदायत पर आज मजलिसी रुकने असम्बली हल्के कारवान कौसर मोइनुद्दीन ने गोलकुंडा एरिया अस्पताल का दौरा किया, जहां उन्होंने अस्पताल में आने वाले तमाम मरीजों को मुनासिब अद्वियात की फराहमी को यकीनी बनाने के लिए सुपरिटेंडेंट से बात की और स्टॉक में मौजूद अद्वियात और डेंगू टेस्टिंग किट्स के बारे में भी दरियाफ्त किया। रुकने असम्बली हल्के कारवान कौसर मोइनुद्दीन ने हल्के कारवान के रिहायशियों से दरख्वास्त की कि डेंगू के तेज़ टेस्ट और वायरल बुखार की अद्वियात के लिए अपनी करीबी बस्ती दवाखाने का फौरी तौर पर दौरा करें। मंगल सदर मोहतरम जनाब नक़ीब मिल्लत बैरिस्टर असद साहब की हिदायत पर हल्के कारवान के अंदर मुख्तलिफ प्रोग्रामों का आगाज़ किया गया, जिसके अंदर गोलकुंडा जूनियर कॉलेज, डिग्री कॉलेज के अंदर वहाँ के प्रिंसिपल साहिबा से कॉलेज के तमाम तफसीलात लिया था और आज से 8 दिन पहले प्रिंसिपल साहब हमारे जूनियर कॉलेज, डिग्री कॉलेज की बिल्डिंग के चंद मेंटेनेंस के कामों का मुझको लेटर दिए थे और मैं फौरी कमिश्नर एजुकेशन से मुलाकात कर जो भी प्रिंसिपल साहबा ने दिए थे उन तमाम को सैंक्शन किया और आज से 2 दिन पहले आकर इंस्पेक्शन करे, वो मंजूर हो चुके और उसी तरीके से और कुछ काम है वहाँ पर अटेंडेंस की
اور سیپرس کی ضرورت ہے، وہ بھی مجھ کو آج لیٹر دی ہے. اور تمام جونیئر کالج کے اندر 800 سے زیادہ بچیاں ہیں اور ڈگری کالج کے اندر قریب 1100 تک ایڈمیشن ہو چکے ہیں. میں سمجھتا ہوں حیدرآباد سکندرآباد کے اندر یہ پہلے نمبر یا دوسرے نمبر پر اتنی بڑی عمارت صدر محترم جناب نقیب ملت بیرسٹر حسن صاحب کے MP فنڈ سے جو آج عمارت ٹھہری ہوئی ہے، جس کے اندر جونیئر کالج ڈگری کالج لڑکیوں کے لیے چل رہا ہے. میں سمجھتا ہوں حیدرآباد کے اندر نمبر 1 کالج ہے اور وہاں کا رزلٹ بھی بہت الحمدللہ بہت اچھا آتا ہے رزلٹ. اور اسی طریقے سے ریاست تلنگانہ GHMC کی جانب سے جو پودے لگانے کا پروگرام تھا اور جونیئر کالج ڈگری کالج کیمپس کے اندر بھی آج وہ پودوں کا پروگرام آغاز کیا، وہاں پر بھی پودے لگائے. اور اس پروگرام کے اندر GHMC کے سرکل 13 کے ڈپٹی کمشنر میڈم اور ہارٹیکلچر کے فارسٹ آفیسرز ان پروگرام میں شامل تھے. اور حلقہ کاروان کے گولکنڈہ نمائندہ کارپوریٹر، ٹولی چوکی نمائندہ کارپوریٹر، سابقہ نمائندہ کارپوریٹر جناب پٹھان صاحب اور نال نگر کارپوریٹر جناب نصیر صاحب، جماعت کے صدر متمدن ایکٹیو ورکرز اس پروگرام میں شامل تھے. اور اسی طریقے سے گولکنڈہ ایریا ہاسپٹل کا سڈن انسپیکشن کیا گیا، جو پبلک کی شکایت اور پچھلے 15-20 دن سے شہر حیدرآباد تلنگانہ کے اندر جو وائرل چل رہا ہے، جو بخار، جاڑا بخار اور اسی طریقے سے ڈینگو کے بھی کافی کیسز آ رہے ہیں، روزانہ پیپر کے اندر آ رہا ہے. اور یہاں پر مجھ کو چند شکایتیں فون پر آئی تھی اور سڈن میں آ کر گولکنڈہ ایریا ہاسپٹل کا انسپیکشن کیا اور تمام پیشنٹ سے اور تمام لوگوں سے ملاقات کر پوچھا. یہاں پر الحمدللہ گولکنڈہ ایریا ہاسپٹل کے اندر ڈینگو ٹیسٹ کرنے کے لیے بھی کٹس اویلیبل ہے اور تمام دوائیں بھی اویلیبل ہے، ڈاکٹرز بھی اویلیبل ہے. میں سمجھتا ہوں انشاءاللہ آج کلکٹر صاحب سے، کمشنر صاحب سے، ویدیا وجان پرساد کے کمشنر صاحب سے، کلکٹر صاحب سے ملاقات کر اور کچھ کٹس کی ضرورت ہے اور کوئی دوائیں کی ضرورت ہے اور کچھ بھی ضرورت ہے تو انشاءاللہ نمائندگی کرنے کے لیے جماعت آگے بڑھ کر ہر وقت تعلیم میدان میں اور صحتی میدان کے اندر آگے بڑھ کر کام کرتی ہے. انشاءاللہ آگے بھی کام کریں گی. میں سمجھتا ہوں انشاءاللہ آج سے 15 دن پہلے کلکٹر حیدرآباد اسی گولکنڈہ ایریا ہاسپٹل کا معائنہ کرے تھے اور کئی گورنمنٹ اسکولس کا بھی معائنہ کرے تھے. انشاءاللہ پھر کلکٹر صاحب کو کاروان کے اندر پتنی پورہ ہاسپٹل ہے اور کئی بستی دواخانے ہیں، ان بستی دواخانوں کا بھی دورہ کرانا انشاءاللہ آن قریب میں دورہ کرانے کی پوری کوشش کریے. میں اس میڈیا کے ذریعے عوام سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ کے حلقے جات کے اندر کوئی بھی مسائل کچھ بھی رہے آپ مجھ کو بتائیے یا میری جماعت کے صدر متمدن یا کارپوریٹرز کو بتائیے. انشاءاللہ آپ کے مسائل کو حل کرنے کی پوری کوشش کی جائے گی. اور گولکنڈہ سپرنٹینڈنٹ صاحب، RMO صاحب، تمام اسٹاف سے ملاقات کیا، ان تمام کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. مرکزی حکومت کی جانب سے غریب افراد کو سہارا دینے کے لیے پردھان منتری آواس یوجنا کے تحت مالی امداد کی جاتی ہے، جس کے ذریعے وہ اپنے رہنے کے لیے مکان بنا سکتے ہیں. لیکن ریاست اتر پردیش کے مہاراج گنج ضلع میں لوگوں کے گھر تو نہیں بنے، الٹا ان کے گھر ہی ٹوٹ گئے. تفصیلات کے مطابق ریاست اتر پردیش کے ضلع مہاراج گنج میں پردھان منتری آواس یوجنا کی رقم کی پہلی قسط ملتے ہی 11 خواتین اپنے شوہروں کو چھوڑ کر عاشقوں کے ساتھ فرار ہو گئی. ان خواتین کو فی کس 40,000 روپے پہلی قسط حاصل ہوئی تھی. اس کے بعد متاثرہ شوہروں نے متعلقہ محکموں کے ذمہ داروں سے شکایت کی اور دوسری قسط نہ بھیجنے کی خواہش کی. انہوں نے حکام سے کہا کہ مکان کی تعمیر کی دوسری قسط ان کی بیویوں کے اکاؤنٹ میں جمع نہ کروائی جائے. دوسری جانب محکمے کے حکام نے سرکاری رقم جو مکان بنانے کے لیے استعمال نہیں کی گئی اسے واپس لینے کے عمل کا آغاز کر دیا ہے. اسی دوران جن کی بیویاں عاشقوں کے ساتھ بھاگ گئی وہ شوہر اس بات کو لے کر بھی فکر مند ہیں کہ کہیں رقم وصول کرنے کے لیے انہیں نوٹس تو روانہ نہیں کی جائے گی، جبکہ وہ رقم انہوں نے مکان کی تعمیر کے لیے استعمال نہیں کی ہے بلکہ ان کی بیویاں یہ رقم لے کر بھاگ گئی. تلنگانہ کے چیف منسٹر ریونت ریڈی سے ٹیم انڈیا کے کرکٹر محمد سراج نے ملاقات کی. کرکٹر سراج نے چیف منسٹر کی رہائش گاہ پر ریونت ریڈی سے ملاقات کی. چیف منسٹر نے سراج کو T20 ورلڈ کپ جیتنے پر مبارکباد پیش کرتے ہوئے انہیں شال اڑا کر تہنیت بھی پیش کی. اس موقع پر CM ریونت ریڈی نے سراج کو ٹیم انڈیا کی جرسی بھی پیش کی. اس پروگرام میں چیف منسٹر کے ساتھ وزیر کومٹ ریڈی وینکٹ ریڈی، وزیر پنگولیٹی سرینواس، کانگریس لیڈر محمد اظہر الدین اور دیگر نے شرکت کی.